नाज़रीन किराम, रात गए एक ऐसी खबर सामने आई जिसने बहुत से सवालात खड़े कर दिए। पाकिस्तान की अफवाज के सिपा सालार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के जेरे इस्तेमाल पाकिस्तान एयरफोर्स का तैयारा पाकिस्तान से उड़ान भरता है और लंदन के लुटन एयरपोर्ट पर लैंड करता है। इस हवाले से बहुत सी चहमगोइयां हुई, बहुत से मामलात के ऊपर बहुत सी चीजें सामने आईं और इस पूरे मामले के अंदर अब कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है कि इस दौरे की असल कहानी क्या है और ये असल कहानी इस वक्त खुल चुकी है। ये डिटेल्स तो हम रखेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक तरफ ऐसा लग रहा है कि इमरान खान के खिलाफ पूरा सिस्टम एक हो चुका है, सब इमरान खान को दबाने और इमरान खान को गिराने की कोशिश में लगे हुए हैं। लेकिन वहीं दूसरी जानिब ना सिर्फ अवामी ताकत बल्कि ऐसा लग रहा है कि गैबी मदद भी इमरान खान को गाहे बगाहे पहुंच रही है। एक जानिब तो बड़ी कामयाबी मिली है और इमरान खान को नीचे धकेलने और दीवार से लगाने वालों को एक नाकामी का सामना करना पड़ा है, तो वहीं दूसरी जानिब शोहदा मुखालिफ ट्रेंड्स का सरगना भी रंगे हाथों पकड़ा गया है। यह भी एक बहुत बड़ी खबर है जिसके हवाले से चीजें आपके सामने रखनी है। जबकि सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि डॉक्टर शहबाज गिल का जो केस है उसकी डेवलपमेंट्स ये है कि उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं हुआ और ये रिपोर्ट पेश की गई है पुलिस को कि जी बिल्कुल क्लियर है। जबकि रात गए डॉक्टर शहबाज गिल का जो असिस्टेंट है, लड़का जो उनका ड्राइवर भी था, उसके घर पर छापा मारा गया, उसके घर वालों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उसकी अहलिया को गिरफ्तार कर लिया गया। आज अदालत में पेश किया गया। ऐसे विजुअल्स थे जिसमें चंद माह की बच्ची को मां से जुदा किया गया और ये पता नहीं कौन सी यजीदियत की याद ताजा करना चाहते हैं। अब उस शख्स का आपको शहबाज गिल पर जितना मर्जी गुस्सा होगा, उसका आगे असिस्टेंट, उसके असिस्टेंट की आगे बीवी और उस बीवी की आगे मासूम चंद महीने की बेटी, तो आप अंदाजा करें कि उसका कसूर क्या है, उसे किस जुर्म की सजा मिल रही है। लेकिन फस्तायत यही होती है। अब यहां पर इतलात यह है कि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी कमर कस ली है और वजीर दाखिला पंजाब जो है उन्होंने पीटीआई कारकुनों से ज्यादती का अजाला ना होने पर वजारत छोड़ने का ऐलान कर दिया है और इन्होंने कहा है कि मुझे मेरे चीफ मिनिस्टर पंजाब का हुक्म मिला है कि जिसने भी मई के महीने में आईन और कानून शिकनी की उसको ना छोड़ा जाए। मुस्लिम लीग नून के वो दबंग लीडर जिन्होंने पीटीआई कारकुनों पे मजालिम के पहाड़ तोड़े, हमने चेक किया तो आप सब इस्लामाबाद बैठे हैं, वापस आएंगे कब आप? और इस सब के अंदर उन्होंने कहा कि सारे नून लीग के लीडर पंजाब से भागे हुए हैं, अगर मेरे से पीटीआई के कारकुनों के साथ ज्यादतियों का अजाला ना हुआ तो मैं ओहदा छोड़ दूंगा। ये कर्नल मोहम्मद हाशिम जो पंजाब के होम मिनिस्टर हैं, वजीर दाखिला हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दी है। जबकि दूसरी जानिब पीटीआई ने लीगी रहनुमाओं के खिलाफ दर्ज मुकदमात पर कार्रवाई तेज करने का फैसला कर लिया है और इस सब के अंदर पीटीआई पंजाब के इजलास में डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, मियां असलम इकबाल समेत दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। इमरान खान साहब ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास की सदारत की और इसमें एक तो 13 अगस्त का जो जलसा है उसके हवाले से ब्रीफिंग दी, लेकिन जो मुकदमात है अब उन्हें फुल एक्टिव करके इन सब के ऊपर अब कानून का डंडा चलाने का फैसला कर लिया गया है। वहीं दूसरी जानिब वजीर दाखिला जो है पाकिस्तान के राणा सनाउल्लाह साहब ये अहले खाना के साथ उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। 5 रोजा दौरा है, तो आप ये कह सकते हैं कि 13-14 तारीख गुजार के ही राणा सनाउल्लाह साहब सऊदी अरब से अपने अहले खाना के हमरा उम्रे की सादत हासिल करने के बाद वापस आएंगे। तो ये भी एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है। अब इस सब में 13 अगस्त के जलसे के हवाले से इमरान खान ने कौम के नाम एक अहम तरीन पैगाम भी जारी कर दिया है और इमरान खान ने पूरी कौम को हॉकी स्टेडियम लाहौर में दावत दी है कि आएं और पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए इस रेफरेंडम का हिस्सा बने। और इस सब में इमरान खान ने कहा कि खुसूसन बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान और फैमिलीज आएं। हमने 14 अगस्त का जश्न भी मनाना है और हमने हकीकी आज़ादी के सफर पर भी जाना है। और इस सब के अंदर इमरान खान ने कहा कि हम हकीकी आज़ादी के लिए जो आखिरी मरहला है, लास्ट ओवर में पहुंच चुके हैं और एक खुददार कौम के लिए मैं सबको दावत देता हूं कि हमने पाकिस्तान को वो मुल्क बनाना है जो अल्लाह के अलावा किसी के सामने ना झुकता हो, जमीनी खुदाओं को ना मानता हो। और बिलाशुबा यही पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, हम किसी को खुदा नहीं मानते सिवाय अपने अल्लाह के, हम किसी की इबादत नहीं करते, हम किसी के आगे नहीं झुकते, हम किसी से मदद नहीं मांगते। ये हमारा ईमान है, ये हमारे पाकिस्तान की फाउंडेशन है और ये वो बुनियाद
مفاد ہے جس کے لیے ہم نے لڑنا ہے۔ اب اس سب کے اندر ناظرین کرام عمران خان صاحب نے جو 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا تھا اور ایک بہت بڑا دھچکا پہنچا تھا فیصلہ سازوں کو، اور یہ جو فیصلہ ساز ہیں یہ بیچارے فیصلے کرتے ہیں، انہوں نے اب ان کی حالت پر ترس آتا ہے، اور یہ سارے اقدامات آپ دیکھ لیں کہ یہ فرسٹریشن میں ہو رہے ہیں نا۔ فیصلہ سازوں نے کیا کیا جی؟ فیصلہ کیا کہ 10 استعفے منظور ہو جائیں گے، 9 حلقوں میں الیکشن ہوگا، 2 سیٹیں ہم نون لیگ کو جتا دیں گے، ان کے نمبر بڑھاتے رہیں گے۔ یہ پلان سوچ کر اور الیکشن کمیشن کو آن بورڈ لے کر ابھی سامنے پڑی میز کے اوپر دفتر میں جو فیصلہ ساز ہیں انہوں نے اپنی ٹانگیں رکھی ہی ہوں گی ریلیکس کرنے کے لیے کہ خان نے 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ یہی 13 اگست والا جلسے میں ہوا کہ آپ نے لانچ کر دیا جی ٹی ایل پی کو، اور ٹی ایل پی جو ہے obviously اب اس سب کے اندر ٹی ایل پی کی اپنی کریڈیبلٹی ہرٹ ہو رہی ہے، جو ان کے اس سے پہلے جو کریڈیبلٹی تھی وہ نہیں رہی، کیونکہ آہستہ آہستہ چیزیں جو ہیں نیو جنریشن کے ہاتھ میں آئی ہیں، تو بہت سے اپنے لوگ بھی اب سوالات اٹھا رہے ہیں، لیکن اس سب کے اندر وہ بھی ایکسپوز ہو گئے۔ اب عمران خان کے بیک وقت 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کے خلاف جو درخواست دی گئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، وہ درخواست خارج کر لی گئی ہے، اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس پر سماعت ہوئی اور عدالت نے استفسار کیا کہ کیا امیدوار نے 9 حلقوں سے کاغذات جمع کرا دیے ہیں، جس پر وکیل نے کہا کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا پرسوں آخری دن ہے، اور انہوں نے کہا کہ جب متعلقہ فارم الیکشن کمیشن ہے وہاں پر درخواست کیوں نہیں دی، اور جب تک الیکشن کمیشن کے اندر بھی کاغذات نامزدگی عمران خان کے جمع نہیں ہوتے تو پھر کاز آف ایکشن کیسے بنتا ہے؟ یعنی اتنی بوکھلاہٹ، تو ان کی درخواست وہاں سے بھی خارج ہو چکی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا دھچکا ہے۔ جبکہ دوسری جانب حکومت اس بات پر اصرار کر رہی ہے، آج پھر مریم اورنگزیب صاحبہ نے اس پریس کانفرنس کی شوقین حکومت میں ایک اور پریس کانفرنس کا اضافہ کر دیا اور کہا کہ عمران خان نے ٹرولز کے ذریعے پاک فوج کے خلاف شرمناک مہم چلائی، لیکن اب اس سب کے اندر اطلاعات یہ ہیں کہ پاک فوج کے شہداء کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرنے والے 754 ٹویٹس کی نشاندہی کر لی گئی ہے، اور سوشل میڈیا پر منفی مہم چلانے والوں کے خلاف تحقیقات جاری ہیں۔ اور اس سب کے اندر جو ابتدائی معلومات ملی ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو 754 ٹویٹس ہیں، منفی پروپیگنڈا کرنے والے 237 مختلف اکاؤنٹس ہیں جنہوں نے ٹویٹر پر یہ پروپیگنڈا کیا، اور ان سب میں 204 پاکستانی تو ہیں، لیکن جو اہم اس سب کے اندر موڑ آیا ہے وہ یہ ہے کہ اس میں 17 بھارتی اور 16 دیگر ممالک کے لوگ بھی شامل ہیں، اور 84 افراد تحقیقات کا حصہ ہیں، اور 6 افراد کی پہلے سے شناخت ہو چکی ہے۔ تقریباً 70 سے 80 افراد کا نادرا سے ریکارڈ منگوایا جا رہا ہے۔ البتہ اس سب کے اندر جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ بھارت کا کردار ہے، اور اسے انویسٹیگیٹ کرنا ضروری ہے، اور اس سب میں یہ دیکھنا کہ کہیں یہ جو فیک اکاؤنٹس کے ذریعے پی ٹی آئی کو لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے مقتدر حلقوں کے ساتھ، اس لڑائی کو کس نے ہوا دی، کس نے اکاؤنٹس بنائے، کس نے یہ، اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں آرمی چیف کو ایک دفعہ گالیاں 2-3 مہینے پہلے دی گئیں اور ہم نے بڑی مذمت کی اس کی، اور وہ ایسے اکاؤنٹ تھے جنہوں نے اپنی ڈی پیز پی ٹی آئی والی کر دی، ان کے پیچھے نون لیگ کی سپورٹ تھی، یعنی ایسا بھی ہو چکا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں اور وہ یہ پہلے بھی کرتے آئے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ شفاف تحقیقات ہوتی ہیں یا صرف ایک سرٹن آبجیکٹو کے لیے تحقیقات ہوتی ہیں۔ اگر تو آپ ایک مقصد کے لیے تحقیقات کریں پھر تو پکڑ لیں ابھی عمران خان کو، کیونکہ آپ نے ثابت کر لینا ہے۔ جبکہ دوسری جانب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے جو جہاز ان کا وہاں پر پہنچا اور اس کے اندر یہ بات کی جا رہی تھی کہ پتہ نہیں یہ خفیہ دورہ ہے، ملاقات ہوگی کسی کے ساتھ جو اہم ترین سیاسی شخصیات کے ساتھ یا کچھ اس طرح کی، لیکن اب اس سب کے اندر آئی ایس پی آر سے کنفرمیشن ملی ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سرکاری دورے پر، یعنی کہ ایک آفیشل ٹور پر، اعلانیہ دورے پر برطانیہ پہنچے ہیں، اور یہاں پر جو رائل ملٹری اکیڈمی ہے اس میں سینڈسٹ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کرنی ہے، یعنی کہ برطانیہ کی جو رائل ملٹری اکیڈمی ہے، جیسے ہماری اکیڈمی ہے پی ایم اے، اس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوتی ہے، تو اسی طرح وہاں پر یہ چیف گیسٹ کے طور پر جا رہے ہیں، اور یہ برطانوی آرمی چیف اور فوجی قیادت سے ملاقاتیں بھی کریں گے، اور ان سے بیسیکلی گزشتہ روز آرمی چیف سے عراقی بحریہ کے کمانڈر کی ملاقات بھی ہوئی، اور اس طرح کی تمام تر چیزیں جو ہیں وہ برطانیہ کے اندر ہو رہی ہیں۔ تو اس دورے کے حوالے سے بھی کنفرمیشن آ چکی ہے، تو یہ ایک خفیہ یا غیر اعلانیہ دورہ نہیں ہے، بلکہ اس دورے کو اعلانیہ رکھا گیا ہے، اور یہ آفیشل انویٹیشن پر ہے، یہ آئی ایس پی آر کا آفیشل سٹانس آیا ہے اس معاملے پر۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔